सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस नंबर 83। उन्वान आसमानी गवाही। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही नाजिल होती थी तो चेहरा मुबारक पर तकलीफ के आसार जाहिर होते थे। ये बात महसूस करते ही हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कपड़ा उड़ा दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर के नीचे एक तकिया रख दिया। सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, मैंने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही के आसार देखे तो मैंने कोई घबराहट महसूस नहीं की, क्योंकि मैं बेगुनाह थी। अलबत्ता मेरे वालिदैन पर बेतहाशा खौफ तारी था। आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वही के आसार खत्म हुए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर पसीने के कतरे चमक रहे थे। 2 कतरे मोतियों की तरह नजर आ रहे थे। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पहला जुमला फरमाया वो ये था, आयशा, अल्लाह ताला ने तुम्हें बरी कर दिया है। अल्लाह ताला ने इस मौके पर सूरह नूर की आयात नाजिल फरमाई थी। तर्जमा, जिन लोगों ने ये तूफान बर्पा किया है यानी तोहमत लगाई है, ए मुसलमानों, वो तुम में से एक छोटा सा गिरोह है। तुम इस तूफान को बुरा न समझो, बल्कि ये अंजाम के एतबार से तुम्हारे हक में बेहतर ही बेहतर है। इनमें से हर शख्स ने जितना कुछ कहा था उसे उसी के मुताबिक गुनाह हुआ, और इनमें से जिसने इस तूफान में सबसे ज्यादा हिस्सा लिया, अब्दुल्ला बिन उबई ने, उसे ज्यादा सख्त सजा मिलेगी। जब तुम लोगों ने ये बात सुनी थी तो मुसलमान मर्दों और मुसलमान औरतों ने अपने आपस वालों के साथ नेक गुमान क्यों ना किया और जुबान से ये क्यों ना कहा कि ये सरीह झूठ है। ये इल्जाम लगाने वाले अपने कौल पर 4 गवाह क्यों ना लाए। सो कायदे के मुताबिक ये लोग 4 गवाह नहीं लाए तो बस अल्लाह के नजदीक ये झूठे हैं, और अगर तुम पर दुनिया और आखिरत में अल्लाह का फजल ना होता तो तुम जिस काम में पड़े थे उसमें तुम पर सख्त अजाब वाक़े होता। जबकि तुम इस झूठ को अपनी जुबानों से नकल दर नकल कर रहे थे और अपने मुंह से ऐसी बात कर रहे थे जिसकी तुम्हें किसी दलील से कतन खबर नहीं थी, और तुम इसकी हल्की बात यानी गुनाह वाजिब ना करने वाली समझ रहे थे, हालांकि वो अल्लाह के नजदीक बहुत भारी बात है। और तुमने जब पहली बार इस बात को सुना तो यूं क्यों ना कहा कि हमें ज़ेबा नहीं कि ऐसी बात मुंह से निकालें। माज़अल्लाह, ये तो बहुत बड़ा बहतान है। अल्लाह तुम्हें नसीहत करता है कि फिर ऐसी हरकत मत करना अगर तुम ईमान वाले हो। अल्लाह तुमसे साफ अहकाम बयान करता है और अल्लाह जानने वाला, बड़ा हिकमत वाला है। जो लोग इन आयत के नुज़ूल के बाद भी चाहते हैं कि बेहयाई की बात का मुसलमानों में चर्चा हो, उनके लिए दुनिया व आखिरत में सज़ा मुकर्रर है। और इस बात पर सज़ा का ताज्जुब मत करो, क्योंकि अल्लाह ताला जानता है और तुम नहीं जानते। और ए तौबा करने वालों, अगर ये बात ना होती कि तुम पर अल्लाह का फजल व करम है जिसने तुम्हें तौबा की तौफीक दी, और ये कि अल्लाह ताला बड़ा शफीक बड़ा रहीम है, तो तुम भी वईद से न बचते। सूरह नूर आयात 11 से 20। सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि इन आयात के नुज़ूल से पहले मैंने ख्वाब देखा था। ख्वाब में एक नौजवान ने मुझसे पूछा, क्या बात है, आप क्यों गमगीन रहती हैं। मैंने उसे बताया कि लोग जो कुछ कर रहे हैं मैं उसकी वजह से गमगीन हूं। तब उस नौजवान ने कहा कि आप इन अल्फाज में दुआ करें। तर्जमा, ए नेमतों की तकमील करने वाले और ए गमों को दूर करने वाले, परेशानियों को दूर करने वाले, मुसीबतों के अंधेरे से निकालने वाले, फैसलों में सबसे ज्यादा इंसाफ करने वाले और जालिम से बदला लेने वाले, और ए अव्वल और ए आखिर, मेरी इस परेशानी को दूर फरमा दे और मेरे लिए गलो खलासी की कोई राह निकाल दे। दुआ सुनकर मैंने कहा, बहुत अच्छा। इसके बाद मेरी आंख खुल गई। मैंने इन अल्फाज में दुआ की। इसके बाद मेरे लिए बरात के दरवाजे खोल दिए गए। इल्जाम लगाने वालों में मस्तह रदियल्लाहु अन्हु भी थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु उनकी खबरगिरी करते थे। उन्होंने ही उनकी परवरिश की थी, लेकिन ये भी इल्जाम लगाने वालों में शामिल हो गए। जब अल्लाह ताला ने सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा को बरी फरमा दिया तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु ने मस्तह रदियल्लाहु अन्हु को अपने घर से निकाल दिया और उनसे कहा, अल्लाह की कसम, आइंदा मैं कभी भी तुम पर अपना माल खर्च नहीं करूंगा, न तुम्हारे साथ कभी मोहब्बत और शफकत का बर्ताव करूंगा। इस पर अल्लाह ताला ने सूरतुन नूर की ये आयत नाजिल फरमाई। तर्जमा, और जो लोग तुम में दीनी बुजुर्गी और दुनियावी वसत वाले हैं वो कराबतदारों को और मस्कीनों को और अल्लाह की राह में हिजरत करने वालों को ना देने की कसम ना था बैठें, बल्कि चाहिए कि माफ कर दें और दरगुजर करें,
کیا تم یہ بات نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے قصور معاف کر دے؟ بے شک اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ اس آیت کے نزول پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے فرمایا، کیا تم اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہاری مغفرت کر دے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، اللہ کی قسم میں یقیناً چاہتا ہوں کہ میری مغفرت ہو جائے۔ پھر وہ مستح رضی اللہ عنہ کے پاس گئے، ان کا جو وظیفہ بند کر دیا تھا اس کو پھر سے جاری کر دیا، نہ صرف جاری کر دیا بلکہ دوگنا کر دیا، اور کہا آئندہ میں کبھی مستح کا خرچ بند نہیں کروں گا۔ انہوں نے اپنی قسم کا کفارہ بھی ادا کیا۔ اسی غزوے میں سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کا ہار 2 مرتبہ گم ہوا تھا۔ پہلی بار جب ہار گم ہوا تو اس کی تلاش کے سلسلے میں سب لوگ رکے رہے۔ اسی دوران صبح کی نماز کا وقت ہو گیا۔ اس وقت مسلمان کسی چشمے کے قریب نہیں تھے، اس لیے پانی کی تنگی تھی۔ جب لوگوں کو تکلیف ہوئی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو ڈانٹا۔ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کی گود میں سر رکھ کر سو رہے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے کہا، تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سب لوگوں کی منزل کھوٹی کر دی، نہ یہاں لوگوں کے پاس پانی ہے نہ قریب میں کوئی چشمہ ہے۔ یہ کہنے کے ساتھ ہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بیٹی کے کمر پر ٹوکے بھی مارے، ساتھ ہی وہ کہتے جاتے تھے، لڑکی تو سفر میں تکلیف کا سبب بن جاتی ہے، لوگوں کے پاس ذرا سا بھی پانی نہیں ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ اس موقع پر میں نے اپنے جسم کو حرکت سے روکے رکھا، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میری ران پر سر رکھ کر سو رہے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے ہوتے تھے تو کوئی شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیدار نہیں کرتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی بیدار ہوتے تھے، کیونکہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس نیند میں آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے وقت بیدار ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کے لیے پانی طلب فرمایا تو بتایا گیا کہ پانی نہیں ہے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے تیمم کی آیت نازل فرمائی۔ اس پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، بیٹی جیسا کہ تم خود بھی جانتی ہو تم واقعی مبارک ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا، عائشہ تمہارا ہار کتنا مبارک ہے۔ حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ عنہ نے کہا، اے آل ابی بکر یہ تمہاری پہلی برکت نہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آپ کے ساتھ اگر کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آتا ہے تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے لیے خیر پیدا فرما دیتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، ہار کی تلاش کے سلسلے میں ہم نے اس اونٹ کو اٹھایا جس پر میں سوار تھی تو ہمیں اس کے نیچے سے ہار مل گیا۔ مطلب یہ کہ اس واقعے کی وجہ سے مسلمانوں کو تیمم کی سہولت عطا ہوئی۔ اس سے پہلے مسلمانوں کو تیمم کے بارے میں معلوم نہیں تھا۔ اس واقعے کے بعد جب آگے سفر ہوا تو منافقین کی سازش کا وہ واقعہ پیش آیا جو آپ نے پیچھے پڑھا۔ اسی سال چاند کو گرہن لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز خسوف پڑھائی، یعنی چاند گرہن کی نماز پڑھائی، جبکہ یہودی اس وقت زور زور سے ڈھول بجا رہے تھے اور کہہ رہے تھے چاند پر جادو کر دیا گیا ہے۔ جاری ہے۔ مصنف عبداللہ فارانی، کتاب سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، قدم بقدم، ترتیب سید ابراہیم شاہ۔